बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवान साथियों, अजीज बच्चों, पर्दा नशीन माओ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिस बात का डर था आखिरकार वही हुआ। जिस बात का डर था वही हुआ। आपने देखा होगा सोशल मीडिया के हवाले से 1 महीना पहले, अभी 1 महीना भी ढंग से नहीं हुआ है, बरेली की रहने वाली लड़की दानिया खान, जो एक मुस्लिम खानदान से, एक मुस्लिम परिवार से जिसका ताल्लुक, वो लड़की घर से भाग जाती है एक गैर मुस्लिम लड़के के साथ। भागने के बाद शादी कर लेती है। घर वाले गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराते हैं। कुछ दिन के बाद उसकी एक वीडियो आती है और उस वीडियो के अंदर आप लोगों ने तेवर देखे होंगे उसके। नहीं देखे हैं तो मैं दिखाता हूं आपको। हमारा मकसद किसी को जलील और रुस्वा करना नहीं है, हमें किसी को बदनाम करना हमारा मकसद नहीं है। हमारा मकसद है सिर्फ अपनी पर्दा नशीन बहनों की इज्जत की हिफाजत करना और उनकी इस्लाह करना, उनकी सोच बदलना, उनकी फिक्र बदलना। हमारा सिर्फ यही मकसद है। दानिया खान अपने घर से लापता हो जाती है और 1 महीने के बाद उसके साथ क्या कुछ हुआ है आप देखकर हैरान रह जाएंगे। वीडियो आपको दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं अपनी तमाम उन बहनों से गुजारिश करूंगा कि जो इस तरह की सोच रखती है ना, अपनी सोच को बदलो। 1 महीना पहले की वीडियो आप उसकी ये देखिए। जब वो घर से भागी तो उलमा ने उसको समझाने की कोशिश की, बहुत सारे लोगों ने कोशिश की, वीडियो बना बना के लोगों ने शेयर की कि दानिया खान मेरी बहन, तू जहां भी है अपने घर वापस आ जा, तेरे माँ बाप तुझे पुकार रहे हैं, तेरी माँ तुझे याद कर रही है, तेरा बाप तुझे याद कर रहे हैं। उसके जवाब में उसने क्या कहा था मालूम है? कि तुम्हारी बहन बेटियां थोड़ी भागी हैं, मैं भागी, अपनी बहन बेटियों को रोको। क्या कहा था उसने, सुनिए। तुम्हारी माँ बहनें थोड़ी ना भागी, अपनी माँ बहनों को देखो। सुन लिया आपने, इसके तेवर आप देखें। और अब 1 महीने के बाद जो अब वीडियो आया है, अभी हालिया 1-2 दिन में, बताया तो यही जा रहा है कि ये दानिया खान का वीडियो है। आप उस वीडियो में इसकी हालत देख सकते हैं। देखिए जरा अपनी नजर से। मुझे तो ये 99% दानिया खान ही नजर आ रही है। बहरहाल जो हुआ गलत हुआ, और मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि ऐसा हो रहा है इस वक्त में। हमारी मुस्लिम बहनें कितनी ऐसी हैं जिनके साथ में ये सलूक किया गया कि पहले वो गैर मुस्लिमों के साथ भागी, उन्होंने माँ बाप को छोड़ा, माँ बाप के प्यार को लात मारी, और उसके बाद कोई गटर में पड़ी हुई मिली, कोई रोड के किनारे पड़ी हुई मिली, कोई जंगल में पड़ी हुई मिली, किसी को उसके पीस करके फ्रिज में रख दिया गया। ये हो रहा है इस वक्त में सोशल मीडिया पर, आप देख रहे होंगे। सोशल मीडिया के हवाले से आप देखते होंगे इस वक्त में ये तमाम चीजें चल रही हैं। कहां चली जाती है यार तुम्हारी गैरत? कहां चला जाता है तुम्हारा वो सोच? तुम्हारी कहां चली जाती है? और कहां तुम्हारी गैरत घास चरने चली जाती है? तुम्हें शर्म हया नहीं आती कि जिस बाप ने तुम्हें बचपन से पैदा करके इतना बड़ा कर दिया, पाल पोस के बड़ा किया, प्यार दिया, पढ़ाया लिखाया, तुम्हारी तमाम जरूरियात को पूरा किया, वो माँ जिसने तुम्हें अपने पेट के अंदर 9 महीने रखा, और उसके बाद बड़ी मशक्कतों के बाद, बड़ी परेशानियां, बड़ी दुश्वारियां उठाने के बाद तुम्हें इस जमीन पर आने में तुम्हारी मदद की, तुम्हें दूध पिलाया, अपना दूध नहीं बल्कि अपना खून जिगर तुम्हें पिला के पास पाल पोस के बड़ा किया, और आज तुमने उस माँ के और उस बाप के प्यार को लात मार दी। चंद दिनों का कोई अगर साथी तुम्हें मिल गया तो तुमने ये समझा कि ये मेरे माँ बाप से ज्यादा मुझे प्यार देगा। इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि अपनी बहन बेटियों की इस्लाह करना। और ये क्यों हो रहा है इस वक्त में आप जानते हैं? यहां पर कहीं ना कहीं हमारे जो परिवार के जो बुजुर्ग होते हैं ना, उनका भी इसमें बहुत बड़ा अहम रोल है। इतने इतने बड़े फोन अपनी बच्चियों को पकड़ा दिए हैं, पता ही नहीं चलता है कि ये किससे बात करती है, कहां जाती है, किससे मुलाकात करती है, कौन इसकी सहेली है, कौन इसका दोस्त है, कौन इसका बॉयफ्रेंड है, कौन इसकी
سہیلی ہے، کون سے کس سے اس کا کیا تعلق ہے، کوئی پرواہ نہیں رہتی ماں باپ کو الا ماشاء اللہ۔ پڑھنے جاتی ہے، چھٹی کا ٹائم اگر 2 بجے کا ہے تو یہ گھر پہ 4 بجے کیوں آتی ہے؟ 8 بجے صبح اسکول جانے کا وقت ہے، یہ صبح 6:30 بجے یا 7 بجے کیوں نکل جاتی ہے؟ یہ الزام نہیں ہے کسی کے اوپر، یہ وہ باتیں ہیں جو بالکل سچی ہیں۔ کیوں فکر نہیں رہتی ماں باپ کو یار کہ ہماری بیٹی کہاں جاتی ہے، کس سے بات کرتی ہے؟ یہ فکر کون کرے گا؟ اور ان بیٹیوں سے میں گزارش کر رہا ہوں، تمہیں یار شرم نہیں آتی؟ اللہ نے تمہیں مسلمان بنایا، اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تمہیں امت میں پیدا فرمایا، اور حضور فرماتے کہ میں نے عورت کے مقام کو کعبے سے بھی بلند کر دیا ہے۔ تم کیا سمجھتی ہو تمہیں مذہب اسلام سے ہٹ کر کہیں عزت مل جائے گی؟ تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم مذہب اسلام سے اگر منحرف ہو جاؤ گی تو تمہیں کہیں عزتوں کے ساتھ نوازا جائے گا؟ غلط سوچ ہے تمہاری۔ جو عزت مذہب اسلام نے عورتوں کو دی ہے، جو مقام مذہب اسلام نے عورتوں کو دیا ہے، وہ مقام وہ عزت آپ کو کہیں بھی دیکھنے کو میسر نہیں ہوگا۔ اور مذہب اسلام تو وہ مذہب اسلام ہے کہ مذہب اسلام صرف اپنوں کو عزت نہیں دیتا بلکہ غیروں کو بھی عزت دیتا ہے، غیروں کا بھی احترام کرتا ہے، غیروں کا بھی ادب کرتا ہے، غیروں کا بھی لحاظ کرتا ہے۔ مذہب اسلام وہ مذہب اسلام ہے کہ غیروں کی بیٹیوں کو اپنی بیٹی سمجھنے کا سبق ہمیں اسلام دیتا ہے کہ اگر غیر مذہب کی بیٹی بھی ہے تو اس کو اپنی بیٹی سمجھو، غیر مسلم اگر ماں بھی ہے نا تو اس کو اپنی ماں سمجھو۔ یہ مذہب اسلام ہمیں درس دیتا ہے۔ تو تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم مذہب اسلام کو چھوڑ دو گی اور تمہیں عزتوں کے ساتھ نوازا جائے گا، تمہارے سر پر تاج زریں مزین کیا جائے گا؟ کیا تمہیں ابھی بھی ان تمام چیزوں سے عبرت حاصل نہیں ہو رہی ہے؟ کہ ابھی بھی تمہارے اندر شرم و حیا نام کی کوئی چیز باقی نہیں ہے؟ تمہیں ابھی بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر چل کیا رہا ہے؟ یہ صرف ایک ویڈیو میں نے آپ کو دکھایا ہے، اس طرح کے سینکڑوں ویڈیوز آپ کو سوشل میڈیا پر دیکھنے کو مل جائیں گے جہاں پر یہی دکھایا گیا کہ پہلے مسلم لڑکیاں غیروں کے ساتھ بھاگی، اس کے بعد ان کے ساتھ میں کیا کیا سلوک نہ کیے گئے۔ تو تمہیں ان تمام چیزوں سے کوئی سبق نہیں ملتا؟ میں ان تمام بہن بیٹیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ تم اتنے بڑے فون چلاتی ہو، تمہیں یہ تمام چیزیں سوشل میڈیا پر نظر نہیں آتی ہیں؟ میں ان ماں باپ سے کہنا چاہتا ہوں یار، جو ماں باپ اپنی بیٹیوں کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں۔ بیٹیوں کو قید کرنے کے لیے کسی نے نہیں کہا ہے، اسلام یہ نہیں کہتا کہ اپنی عورتوں کو اپنی بیٹیوں کو گھر میں قید کرو، قید کرنے کا حکم کہیں نہیں ہے کہ قید کر کے رکھا جائے، نہیں۔ مذہب اسلام کہتا ہے کہ اپنے گھر کے اندر عزت کے ساتھ رہو، اپنے ماں باپ کی عزت کو عزت سمجھو، ماں کی عزت کو عزت سمجھو۔ تمہارے اگر بڑے بھائی ہیں تو کیا ان کا سماج کے اندر، معاشرے کے اندر کوئی ان کی ویلیو نہیں ہے، ان کا کوئی وقار نہیں ہے؟ تو تمہیں ذرا دیر کی محبت میں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہمارے ماں باپ کی عزت کہاں جا رہی ہے؟ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد کسی کا دل دکھانا نہیں ہے۔ جو کچھ ہوا وہ غلط ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میں آخر میں ان تمام اپنے بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ جن کی بہن بیٹیاں گھر کے اندر ہیں، باہر نکلتی ہیں، آتی ہیں، جاتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ان سے گزارش کروں گا کہ ان تمام چیزوں پر نظر رکھیے کہ ہماری بہن کہاں جاتی ہے، ہماری بیٹی کہاں جاتی ہے۔ اور اگر تم ان تمام چیزوں پر نظر نہیں رکھ سکتے نا تو پھر تمہیں جینے کا کوئی حق نہیں ہے یار۔ پھر تم چلتی پھرتی ایک لاش ہو، لاش۔ تمہارے اندر جب احساس ہی نہیں رہا نا تو پھر تم کسی کام کے نہیں ہو، پھر تمہیں جینے کا کوئی حق نہیں ہے، پھر تو تم زمین پر بوجھ ہو اگر تم اپنی بہن بیٹیوں کی عزت کی حفاظت نہیں کر سکتے۔ الا ماشاء اللہ۔ کہنے کو بہت کچھ ہے، صرف اتنا ہی کہوں گا، اپنا خیال رکھیں، اپنی بہن بیٹیوں کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔